नाज़रीन, इमरान खान ने पाकिस्तानी सियासत में कदम रखकर अवाम में एक नई सोच को परवान चढ़ाया है, और यह सोच भी ऐसी है जिसको अब ना तो जवाल है और ना ही कोई इसको तब्दील कर सकता है। और अगर कप्तान के मुखालिफिन को देखा जाए तो इनको बारे में बात करने के लिए बस इतना ही कहना काफी होगा कि इमरान खान ने इनको ऐसी जगह मारा है जहां इनको कोई पूछ रहा है और ना ही कोई इन्हें देखना चाहता है। दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी ही दिलचस्प और शानदार हकायक से भरपूर है। वीडियो में कुछ ऐसी खबरें भी शेयर की जाएंगी जिससे आपको अंदाजा होगा कि इमरान खान का पाकिस्तानी सियासत में होना किस कदर नागुज़ेर है और पीडीएम का सफाया कितना जरूरी है। इतलात मौसूल हुई है कि इमरान खान को जेर करने के लिए जो साइफर केस बनाया गया था वो मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो गया, जिसके बाद पीडीएम की एक अहम तरीन जमात ने भी अपनी मुमकिन हार को तस्लीम कर लिया है। एक खबर यह भी जेर लब है कि इमरान खान की जेल से रिहाई से मुतालिक आर्मी चीफ को अमेरिका की जानब से एक पैगाम मौसूल हुआ है जिसने सियासी जमातों को हिला कर रख दिया। ये पैगाम किसकी जानब से आया है? क्या इमरान खान की रिहाई के लिए अब आलमी ताकतें सियासी मैदान में कूद पड़ी हैं? इमरान खान के खिलाफ साइफर केस को कैसे नाकाम बनाने का फैसला किया गया? क्या मौजूदा सियासी मंजरनामे पर नून लीग ने अपनी हार मान ली है? बड़ी खबरें आ गई। नाज़रीन, अल्लामा इकबाल का एक शेर है कि मिल्लत के साथ राब्ता इस्तेवार रख, पेवस्ता रह शजर से उम्मीद बहार रख। दोस्तों, इमरान खान जैसा अजीम लीडर सदियों बाद किसी कौम को नसीब होता है और जब ये नसीब में आता है तो कौमों की तकदीर बदल जाती है और पीडीएम जैसे टोलों के हाथ सिर्फ नाकामियां ही होती हैं। इमरान खान को सियासत से निकालने का जो गंदा खेल खेला गया इसका अब खात्मा होने को है, क्योंकि इनके साथ हर वो हरबा अपना लिया गया है जो सियासत में एक सियासतदान अपने हरीफ के खिलाफ अपना सकता है। अब तो वक्त है कप्तान की फतह का, जिसका डंका भी बज चुका है और मुखालिफिन को बावर भी कर दिया गया कि अब इनकी दाल किसी भी हंडिया में गल नहीं सकती। हत्ता कि अब अमेरिका भी इमरान खान को जेल से निकलवाने के लिए सरगर्म हो गया। वीडियो में कुछ ये पॉइंट्स पे आपके सामने रखेंगे कि क्या साइफर केस के समात रुक गई है, नून लीग ने क्यों अचानक हार मान ली है और यह हार किस मामले में मानी गई है? क्या अब इमरान खान ही सबके फेवरेट बन गए हैं? अमेरिका ने ताकतवरों से क्या मुतालबा कर दिया? नून लीग ने घुटने टेक दिए, तहरीक इंसाफ से मुआफी मांगने का ऐलान, अमेरिका से भी आर्मी चीफ को फोन कॉल आ गई, फौरी तौर पे इलेक्शन करवाने और इमरान खान को जेल से रिहाई का मुतालबा कर दिया। नाज़रीन, इमरान खान के मुखालिफिन ने अब की बार चोर मचाए शोर वाला मुहावरा सच कर दिखाया है। अपनी गलतियों को मानने और इनसे सीखने के बजाय ये सियासतदान मजीद गलतियों पर गलतियां कर रहे हैं। क्या इमरान खान के खिलाफ साइफर केस रुक गया है? इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चले कि अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड जे ऑस्टिन सोम की जानब से पाकिस्तानी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से टेलीफोनिक राब्ता किया। तफसीलात के मुताबिक अमरीकी महकमा दिफा ने अपने जारी करदे के बयान में कहा कि अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड जे ऑस्टिन ने पाकिस्तानी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से टेलीफोन पर बातचीत की है। ये ऐलान पाकिस्तान की जानब से गैर कानूनी तौर पर मुकीम तमाम गैर मुल्कियों को मुल्क बदर करने की डेडलाइन मुकर्रर किए जाने के फौरन बाद सामने आया। पेंटागन के प्रेस सेक्रेटरी ब्रिगेडियर जनरल पेट राइडर ने एक बयान में कहा कि वज़ीर दिफा लॉयड जे ऑस्टिन ने मंगल को पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर से फोन पर बातचीत की है। दूसरी जानब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि हम किसी से इंतकाम नहीं लेंगे और हुकूमत में आने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत तमाम सियासी जमातों से बातचीत करेंगे। यानी कि नाज़रीन, अब मुस्लिम लीग नून हार मान रही है और अपनी हथियार फेंक रही है और इनको लगता है ये लॉलीपॉप दिया गया कि अगली हुकूमत आपकी होगी, और अब ये इसी तरह के बयानियां बना रही है कि अगली हुकूमत हमारी होगी, इसलिए तमाम सियासी जमातों से हम बात करने को तैयार है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने तलागंग का दौरा किया और कारकुनान से खिताब करते हुए कहा कि नवाज शरीफ की क़यादत में कामयाबी के बाद तमाम सियासी जमातों को साथ लेकर चलेंगे, क्योंकि तमाम सियासी जमातों से बातचीत पाकिस्तान को आगे ले जाने के लिए जरूरी है। इन्होंने कहा कि 21 अक्टूबर महज नवाज शरीफ की वापसी का दिन नहीं, बल्कि ये पाकिस्तान की तारीख का धारा बदलने का दिन है। हम किसी से बदले की बात नहीं करेंगे, बल्कि पाकिस्तान की खातिर सबसे बात करेंगे। मुल्क के साथ जुल्म करने वाले बेनकाब हो चुके हैं। ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि चंद सालों में पाकिस्तान के साथ जो खिलवाड़ किया गया इसने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, ताहम वो पूरी कौम के सामने आ चुके हैं और अब वो कब्रों में भी उतर जाएं, इनका जुर्म मुआफ नहीं होगा। इन्होंने कहा कि जिस तरह चंद साबिक जर्नल्स, साबिक जजेस और सहाफ़ियों ने मिलकर एक गैर संजीदा और ना तजुर्बाकार को प्रमोट किया और मुल्क का महात्मा बनाया, इससे पाकिस्तान को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा। अवाम नवाज शरीफ को अक्सरियत दिलाकर इक़्तिदार में लाएं ताकि हम आज़ादाना फैसले कर सकें।
نون لیگی رہنما نے کہا کہ ہم کسی کو گھسیٹنے کی بات نہیں کرتے اور نہ ہم کسی کو چور ڈاکو کہتے ہیں، ہم سیاست میں گھٹیا بازاری زبان کے خلاف ہیں۔ ناظرین، ملکی سیاست میں ایک اور طوفان برپا ہو گیا ہے، کیونکہ آئندہ 10 دنوں میں وہ ہونے والا ہے جس کا ابھی تک کسی کو اندازہ نہیں، جبکہ خبریں یہ بھی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے سائفر کیس میں جیل ٹرائل کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ یاد رہے کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت قائم خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین نے بدھ کے روز راولپنڈی کے ڈیلا جیل میں چیئرمین پی ٹی آئی اور وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کے خلاف سائفر کیس کی پہلی سماعت کی، جسے 9 اکتوبر تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی چیئرمین کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جیل ٹرائل کے خلاف درخواست دائر کی گئی، جس میں انہوں نے موقف اختیار کیا کہ ٹرائل کورٹ کے اٹک جیل منتقلی کے خلاف درخواست پر فیصلہ محفوظ ہے، لیکن درخواست زیر التوا ہونے کے باوجود وزارت قانون نے ویسا ہی نیا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ یاد رہے کہ منگل کے روز وزارت قانون کی جانب سے اڈیالہ جیل میں سائفر کیس کے سماعت کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے درخواست میں کہا گیا ہے کہ ہائی کورٹ طے کرے کہ کیا وزارت قانون ایسا نوٹیفیکیشن جاری کر سکتی ہے اور کیا ٹرائل جج وزارت قانون کے نوٹیفیکیشن کا پابند ہوگا۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وزارت قانون کے دائرہ قانون کو چیلنج کر رکھا ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ مرکزی درخواست پر محفوظ فیصلہ بھی جلد سنایا جائے اور وزارت قانون کو مستقبل میں ایسا نوٹیفیکیشن جاری کرنے سے روکا جائے۔ دوسری جانب جناح ہاؤس حملہ کیس، پولیس نے اسد عمر، علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی گرفتاری مانگ لی ہے۔ تفصیلات کے مطابق انسداد دہشت گردی عدالت میں جناح ہاؤس جلاؤ گھیراؤ سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ پولیس نے اسد عمر، علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی گرفتاری مانگی۔ تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ تینوں ملزمان تفتیش میں قصوروار پائے گئے ہیں۔ جی آئی ٹی نے تینوں کو گنہگار لکھا۔ پولیس کو تینوں کی گرفتاری مطلوب ہے۔ علیمہ خان کے موقع پر موجودگی پائی گئی۔ عدالت نے کیس کے سماعت کچھ دیر تک ملتوی کی، جبکہ انسداد دہشت گردی عدالت میں 9 مئی جلاؤ گھیراؤ توڑ پھوڑ پر درج مقدمے سے متعلق عمران خان کی بہنوں اور اسد عمر سمیت دیگر کی عبوری ضمانتوں پر سماعت ہوئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان روستم پرائی اور کہا کہ ہمیں انصاف دیا جائے، روز پیشی پر آتی ہیں، اگر جیل بھیجنے سے انصاف ہوتا ہے تو بھیج دیں۔ وکیل برہان معظم نے علیمہ خان کو مزید بات کرنے سے روک دیا، جس پر علیمہ خان نے کہا کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں، انصاف ہی مانگ رہے ہیں۔ عدالت نے ملزمان کی عبوری ضمانتوں میں 16 اکتوبر تک توسیع کر دی، فیصلہ بھی جلد سنایا جائے اور وزارت قانون کو مستقبل میں ایسا نوٹیفیکیشن جاری کرنے سے روکا جائے۔ دوسری جانب جناح ہاؤس حملہ کیس، پولیس نے اسد عمر، علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی گرفتاری مانگ لی ہے۔ تفصیلات کے مطابق انسداد دہشت گردی عدالت میں جناح ہاؤس جلاؤ گھیراؤ سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ پولیس نے اسد عمر، علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی گرفتاری مانگی۔ تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ تینوں ملزمان تفتیش میں قصوروار پائے گئے ہیں۔ جی آئی ٹی نے تینوں کو گنہگار لکھا۔ پولیس کو تینوں کی گرفتاری مطلوب ہے۔ علیمہ خان کے موقع پر موجودگی پائی گئی۔ عدالت نے کیس کے سماعت کچھ دیر تک ملتوی کی، جبکہ انسداد دہشت گردی عدالت میں 9 مئی جلاؤ گھیراؤ توڑ پھوڑ پر درج مقدمے سے متعلق عمران خان کی بہنوں اور اسد عمر سمیت دیگر کی عبوری ضمانتوں پر سماعت ہوئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان روستم پرائی اور کہا کہ ہمیں انصاف دیا جائے، روز پیشی پر آتی ہیں، اگر جیل بھیجنے سے انصاف ہوتا ہے تو بھیج دیں۔ وکیل برہان معظم نے علیمہ خان کو مزید بات کرنے سے روک دیا، جس پر علیمہ خان نے کہا کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں، انصاف ہی مانگ رہے ہیں۔ عدالت نے ملزمان کی عبوری ضمانتوں میں 16 اکتوبر تک توسیع کر دی۔